24 ब्रेकिंग न्यूज। अहम खबर, तहरीक इंसाफ को बड़ा झटका, मजीद 35 अरकान कौमी असम्बली फारिग कर दिए गए। इलेक्शन कमीशन ने 35 पीटीआई अरकान असम्बली को डी नोटिफाई कर दिया। इलेक्शन कमीशन ने स्पीकर कौमी असम्बली की हिदायत पर डी नोटिफाई किया। डी नोटिफाई होने वालों में मुराद सईद, परवेज खटक, उमर अयूब, असद कैसर, हम्माद अजहर, फवाद चौधरी, शफकत महमूद, शाह महमूद कुरैशी, अली जैदी, कासिम सूरी, आलिया हमजा, कमल शोजब और जरताज गुल शामिल हैं। नाज़रीन, आपको आगाह कर रहे हैं कि 35 अरकान कौमी असम्बली मजीद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फारिग कर दिए गए, जिनके नाम अपनी टीवी स्क्रीन पर आप देख भी सकते हैं। और इलेक्शन कमीशन ने इन 35 पीटीआई अरकान असम्बली को डी नोटिफाई कर दिया है। हिदायत की गई थी कौमी असम्बली के स्पीकर की जानिब से, जिस पर इलेक्शन कमीशन ने इन्हें डी नोटिफाई किया है। इलेक्शन कमीशन ने 35 पीटीआई अरकान असम्बली को डी नोटिफाई कर दिया। इलेक्शन कमीशन ने स्पीकर कौमी असम्बली की हिदायत पर डी नोटिफाई किया। डी नोटिफाई होने वालों में मुराद सईद, परवेज खटक, उमर अयूब, असद कैसर, हम्माद अजहर, फवाद चौधरी, शफकत महमूद, शाह महमूद कुरैशी, अली जैदी, कासिम सूरी, आलिया हमजा, कमल शोजब और जरताज गुल शामिल हैं। नाज़रीन, आपको आगाह कर रहे हैं कि 35 अरकान कौमी असम्बली मजीद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फारिग कर दिए गए, जिनके नाम अपनी टीवी स्क्रीन पर आप देख भी सकते हैं। और इलेक्शन कमीशन ने इन 35 पीटीआई अरकान असम्बली को डी नोटिफाई कर दिया है। हिदायत की गई थी कौमी असम्बली के स्पीकर की जानिब से, जिस पर इलेक्शन कमीशन ने इन्हें डी नोटिफाई किया है। इलेक्शन कमीशन ने 35 पीटीआई अरकान असम्बली को डी नोटिफाई कर दिया। इलेक्शन कमीशन ने स्पीकर कौमी असम्बली की हिदायत पर डी नोटिफाई किया। डी नोटिफाई होने वालों में मुराद सईद, परवेज खटक, उमर अयूब, असद कैसर, हम्माद अजहर, फवाद चौधरी, शफकत महमूद, शाह महमूद कुरैशी, अली जैदी, कासिम सूरी, आलिया हमजा, कमल शोजब और जरताज गुल शामिल हैं। नाज़रीन, आपको आगाह कर रहे हैं कि 35 अरकान कौमी असम्बली मजीद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फारिग कर दिए गए, जिनके नाम अपनी टीवी स्क्रीन पर आप देख भी सकते हैं। और इलेक्शन कमीशन ने इन 35 पीटीआई अरकान असम्बली को डी नोटिफाई कर दिया है। हिदायत की गई थी कौमी असम्बली के स्पीकर की जानिब से, जिस पर इलेक्शन कमीशन ने इन्हें डी नोटिफाई किया है। और नाज़रीन, आपको बताते चले कि जो मेंबरान डी नोटिफाई हुए हैं उनमें मुराद सईद, परवेज खटक, उमर अयूब, असद कैसर, हम्माद अजहर, फवाद चौधरी, शफकत महमूद, शाह महमूद कुरैशी, अली जैदी, कासिम सूरी, आलिया हमजा, कमल शोजब और जरताज गुल शामिल हैं। ये वो तमाम जो अरकान असम्बली जिनके बारे में दावा करती थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, इन्होंने इस्तीफ़े दे दिए हैं। अब इनमें नाम बताया जाता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ साथ अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह शेख रशीद अहमद भी शामिल हैं उन मेंबरान में जिन्हें डी नोटिफाई किया गया है। इसी बारे में मालूमात लेंगे हमारे नुमाइंदे उस्मान खान से। उस्मान, आगाह कीजिए। जी बिल्कुल, स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज अशरफ ने 35 मेंबरान कौमी असम्बली की फहरिस्त इलेक्शन कमीशन को भिजवाई थी, जिसके बाद इलेक्शन कमीशन ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 35 मेंबरान, जिनमें 33 जनरल नशिस्तों पर, 2 मखसूस नशिस्तों पर मुंतखब खवातीन को डी नोटिफाई कर दिया। डी नोटिफाई करने वाली की अगर मैं बात करूँ, जिनमें साबिक वफाकी वज़रा परवेज खटक, उनके इमरान खटक, शहरियार अफरीदी, अली अमीन खान गड्डापुर, नूरुल हक कादरी, राजा खुरम शहजाद, अली नवाज अवान, सदाकत अली, गुलाम सरवर खान, शेख रशीद, शेख राशिद शफीक, मंसूर हयात, फवाद चौधरी, सनाउल्लाह खान मस्ती खेल, हम्माद अजहर, शफकत महमूद, मलक आमिर डोगर, साबिक वफाकी वज़ीर खारजा शाह महमूद कुरैशी, ताजगुल, फ़हीम खान, सैफुर रहमान, अलमगीर खान, सैयद अली हैदर जैदी और साथ ही साथ आफ्ताब हुसैन, अताउल्लाह खान, आफ्ताब जहांगीर, असलम खान, नजीब हारून, कासिम सूरी को डी नोटिफाई इलेक्शन कमीशन ने कर दिया है। इसी के साथ साथ मखसूस नशिस्तों पर कमल शोजब और आलिया हमजा को जो है वो इलेक्शन कमीशन ने डी नोटिफाई कर दिया है। स्पीकर कौमी असम्बली ने मुशावरत के बाद 35 मेंबरान की जो फहरिस्त थी वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को भिजवाई थी, जिसके बाद आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इस पर अपनी मुशावरत के बाद इन तमाम तर मेंबरान को डी नोटिफाई कर दिया है। इलेक्शन कमीशन ने जो है इन तमाम तर मेंबरान को इमीडिएट इफेक्ट पर जो है वो डी नोटिफाई किया। साथ ही साथ अब जो वफाकी हुकूमत है और इलेक्शन कमीशन जो है वो अब इसके इलेक्शन जो ज़िमनी इलेक्शन है वो करवाने की पाबंद होगी। जिसमें मैं बात करूं जो जनरल नशिस्तें हैं जिनमें ज़्यादातर जो नशिस्तें हैं
وہ پنجاب کی ہیں اور اسی طرح سندھ کی اور KPK کی نشستوں کو جو ہے وہ خالی کروایا گیا ہے. سابق وفاقی وزیر مراد سعید NA4 SWAT 3 سے ان کا تعلق تھا, یہ نشست خالی ہوئی. اسی طرح سابق وفاقی وزیر عمر ایوب خان کا تعلق NA17 ہری پور 1 سے منتخب ہوئے تھے. NA18 ثوابی 1 سے سابق اسپیکر اسد قیصر تھے. NA25 نوشہرہ 1 سے جو ہے وہ پرویز خٹک تھے جو وفاقی وزیر دفاع تھے, ان کا استعفیٰ جو ہے وہ اسپیکر نے بھجوایا تھا جسے ڈی نوٹیفائی کر دیا. اسی طرح NA26 نوشہرہ 2 سے عمران خٹک تھے. NA32 کوہاٹ سے شہریار خان افریدی تھے. NA38 سے ڈیرہ اسماعیل خان 1 سے علی امین خان گنڈا پور. NA43 خیبر ایجنسی ٹرائبل ایریا سے وفاقی وزیر مذہبی امور نور الحق قادری تھے جن کو ڈی نوٹیفائی کیا گیا. اسی طرح اسلام آباد کی 3 نشستیں ہیں, تینوں کے استعفے جو ہے وہ منظور کر کے ڈی نوٹیفائی کیا, جن میں NA52 سے جو ہے وہ راجہ خرم شہزاد تھے. NA53 سے علی نواز اوان تھے. NA54 سے اسد عمر تھے, تینوں کو ڈی نوٹیفائی کیا. اسی طرح راولپنڈی سے صداقت خان عباسی ہیں. NA57 سے NA59 سے غلام سرور خان جو سابق وفاقی وزیر تھے. NA60 راولپنڈی سے جو عوامی مسلم لیگ کے جو سربراہ ہے شیخ رشید احمد اور ان کے جو بھتیجے ہیں شیخ راشد شفیق NA62 سے ان کو بھی ڈی نوٹیفائی کیا. اسی طرح راولپنڈی سے NA63 سے منصور حیات خان کو, جیلم سے NA67 سے سابق وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات فواد چودھری. اسی طرح NA97 سے ثناء اللہ خان مسیح جو آزاد حیثیت سے کامیاب ہوئے تھے جس کے بعد پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہوئے, ان کو بھی الیکشن کمیشن نے ڈی نوٹیفائی کر دیا ہے. لاہور کی اگر میں بات کروں, NA126 لاہور سے میاں حماد حضر جو وفاقی وزیر تھے سابق, ان کو ڈی نوٹیفائی کیا گیا ہے. سابق وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود خان, ملک محمد عامر ڈوگر جو NA155 ملتان سے منتخب ہوئے تھے, اور ساتھ ہی ساتھ سابق وفاقی وزیر خارجہ NA156 ملتان سے منتخب ہونے والے مختوم شاہ محمود قریشی کو بھی الیکشن کمیشن نے ڈی نوٹیفائی کیا ہے. DG خان NA191 سے سابق وفاقی وزیر موسمیاتی تبدیلی زرتاج گل. NA241 کرنگی کراچی سے فہیم خان. NA242 کراچی ایسٹ 1 سے سیف الرحمان. NA243 کراچی ایسٹ 2 سے محمد عالمگیر خان. NA244 کراچی ایسٹ 3 سے سید علی حیدر زیدی. NA247 کراچی ساؤتھ سے آفتاب حسین صدیقی. NA250 کراچی ویسٹ 3 سے عطا اللہ خان. NA252 کراچی ویسٹ 5 سے آفتاب جہانگیر. کراچی کی ایک اور نشست NA254 سے محمد اسلم خان. NA256 کراچی سینٹرل سے محمد نجیب ہارون. NA265 کوئٹہ سے محمد قاسم خان سوری کو ڈی نوٹیفائی کیا ہے. اسی طرح 2 مخصوص خواتین نشستوں کو ڈی نوٹیفائی کیا ہے. اب اس پر جو ہے وہ ضمنی انتخاب ہوگا جس پر جو ہے وہ اب دیکھتے ہیں. PDM جو ہے جس طرح اس سے قبل بھی الیکشن کمیشن نے 11 استعفے منظور کیے تھے جن میں 9 جرنل 2 مخصوص نشستیں تھی جس پر پھر PDM نے متفقہ امیدواروں کو اتارا تھا. اب دیکھتے ہیں کہ اس بار کیا صورتحال ہوگی, مگر آج جو ہے وہ اسپیکر قومی اسمبلی نے مشاورت کے بعد قومی اسمبلی سیکریٹریٹ سے مشاورت کی تھی اور اس مشاورت کے بعد 35 ناموں کو جو ہے وہ فائنل کیا تھا, جس کے بعد ان 35 ناموں کو الیکشن کمیشن بھجوایا گیا. چند ایک آدھ روز قبل جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے اعلان کیا تھا کہ وہ اسمبلیوں میں واپس آئیں گے اور اس حکومت کا مقابلہ بھی کریں گے, جس کے بعد اب اسپیکر نے جو ہے وہ مشاورت کے بعد ان 35 استعفوں کو منظور کر کے ڈی نوٹیفائی کے لیے الیکشن کمیشن کو بھجوایا تھا, اور الیکشن کمیشن نے بھی ان استعفوں کو منظور کر کے اور ان ممبران کو ڈی نوٹیفائی کر کے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے. جی ٹھیک ہے. پاکستان تحریک انصاف کو 35 پنکچر لگ گئے, یعنی قومی اسمبلی کے اسپیکر نے جو ہدایت کی اس پر الیکشن کمیشن نے 35 مزید قومی اسمبلی ممبران کو ڈی نوٹیفائی کر دیا. بہت شکریہ آپ نے اپڈیٹ کیا عثمان خان.